बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं। खबर यह है कि अमेरिका की मशरिक़ वुस्ता से छुट्टी होना शुरू हो गई है। बड़े ममालिक ने बिल्कुल कान लाल कर दिए हैं और एक और अहम अरब मुल्क से नाज़रीन अमरीकी फौजी अड्डा खाली होना शुरू हो गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, पाकिस्तान ने एक बार फिर ईरान की मदद में ऐसा कारनामा सर अंजाम दिया है कि असल कहानी अब खुलकर सामने आना शुरू हो गई है। पाकिस्तान के ऊपर जो इमिग्रेंट वीज़ा पाबंदी लगाई है, जो मुअत्तल हुआ है, उसके पीछे की असल कहानी वो भी खुलकर सामने आ चुकी है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमरीका जो है उसकी जानिब से जो किए जाने वाले इक़दामात हैं उसने उनके लिए बड़े मसाइल और मुसीबतें खड़ी कर दी हैं। ख़ास तौर पे अहम तरीन इत्तेहादी जो हैं उनको अमरीका खोना शुरू हो गया है। नाज़रीन, अभी आज अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से कहा गया कि अरब ममालिक ने क्या आपका ईरान पर हमले का जो फैसला है उसको बदलने पे मजबूर किया। तो अमरीकी सदर ने कहा कि मैं सिर्फ अपना बॉस मैं खुद हूँ और अपने फैसले मैं खुद बदलता हूँ, कोई मुझे मजबूर नहीं कर सकता। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो ईरान है उसके अंदर तकरीबन 800 फांसियां जो हैं वो प्लान थी, अब फांसियां नहीं दी जा रही तो हम वहां पे अटैक नहीं करेंगे, यानी हमारा मसला जो है वो फांसियों से था। तो अब नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो मामलात को डेफिनेटली कुछ ना कुछ कवर करेंगे। अदरवाइज जो राबते हुए हैं, जो चीज़ें हुई हैं, वो सारी इस तरफ इशारा कर रही हैं कि प्रेशर काफ़ी ज़्यादा था। अब नाज़रीन, खबर ये आई है कि जो कतर है उसके जो साबिक वज़ीर आज़म हैं शेख हमद बिन जासिम अल सानी जो हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है जिसमें उन्होंने कहा है कि किसी महंगे रिहायशी इलाके के अंदर फ्लैट का मालिक होने का मतलब ये नहीं है कि आप पूरे इलाके के किस्मत का फैसला करना शुरू कर दें कि क्या बेहतर है और मैं क्या बेहतर समझता हूँ, क्या बेहतर नहीं समझता हूँ। उन्होंने कहा कि अगर आपका कतर के अंदर किराए का फौजी अड्डा मौजूद है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप इस खित्ते के मालिक बन गए और आप यहाँ पे फैसले करेंगे। उन्होंने कहा जी कि जो अमरीकी फौजी अड्डा कतर के अंदर है उसका ज़्यादा फ़ायदा अमरीका को होता है, कम फ़ायदा जो है वो हमें है। और इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अगर कतर जो है वो फौजी अड्डा खाली करवाने का फैसला कर ले और अमेरिका को ये फौजी अड्डा बंद करना पड़ जाए तो इसका मतलब ये होगा कि अमेरिका का एक मशरिक़ वुस्ता के अंदर हाथ कट जाएगा, क्योंकि सबसे बड़ा फौजी अड्डा ये है। और इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि आप एक मुल्क को दहशतगर्द करार देते हैं और फिर उसी मुल्क के अंदर आप अपना फौजी अड्डा जो है वो कायम रखने के हवाले से मिन्नत समाजत कर रहे होते हैं, तो ये जो है दोगली पॉलिसी नहीं चलेगी। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इसके साथ ही अमेरिका ने सऊदी अरब से भी अपनी जो किंग सऊद एयरबेस है वहाँ से अपने जो एयरफ्यूलर टैंकर्स हैं उनको हटाना शुरू कर दिया है। अपने जो C-17 इनके कार्गो तैयारे हैं उनको भी वहाँ से हटाना शुरू कर दिया, यानी वहाँ से भी एयरबेस से एक बड़ी तादाद में इनखला शुरू हो गया है। लेकिन ये किस टाइप का इनखला है? क्या अमेरिका कोई नई स्ट्रेटजी जो है वो तरतीब दे रहा है या फिर वक्ती तौर पे यहाँ पे फौज को कम करके कुछ मैसेज दिया जा रहा है? नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जिस तरह से शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने हालिया दिनों में ईरान के ऊपर हमले को लेकर अमेरिका को बिल्कुल वाज़ेह और दो टोक अल्फाज में बताया कि वो हमारी एयर स्पेस भी इस्तेमाल न करें, हमारी फौजी अड्डे को भी इस्तेमाल न करें। इसी तरह कतर ने भी कहा, इसी तरह ओमान ने भी कहा। तो आज आके नाज़रीन अब ये जो तमाम तर मामलात हैं वो इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि अमेरिका जो है वो अरब ममालिक के अंदर अपना एतमाद खो चुका है। ख़ास तौर पे जब कतर के ऊपर अटैक हुआ था, आपको बताया कि तब भी अमेरिका खामोशी से बैठा रहा, उसने कोई भी हालांकि उनके साथ दिफाई मुआहदा होने के बावजूद कोई भी इकदाम नहीं उठाया। तो जिसके बाद जो अरब ममालिक हैं इनको मजीद हाथ पांव पड़ गए कि हमें अपने इंतजामात करने चाहिए। इसीलिए सऊदी अरब ने फौरी तौर पर पाकिस्तान से दिफाई मुआहदा किया और अब जो है वो तुर्की इस मुआहदे में शामिल हो रहा है। और जो कतर के साबिक प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हमद बिन जासिम अल सानी, उन्होंने कहा है
کہ یہ بہت ہی گیم چینجر منصوبہ اور اس کے اندر مصر بھی شامل ہو جائے اور یہ جو یہ معاہدہ ہے یہ ایسا زبردست معاہدہ ہے جس کو آپ یوں کہہ لیں کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ جو بلاک ہے یہ مسلم بلاک کی بنیاد بنا ہے اور یہ ایک مضبوط مسلم بلاک کے طور پہ سامنے آئے گا۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، وہ ہے پاکستان کے اوپر لگنے والی حالیہ دنوں میں ان 70 ممالک کے اوپر جن کے اوپر امیگرینٹ ویزے کی پابندیاں لگی ہیں، یعنی معطل کیا گیا ہے، اس میں پاکستان بھی شامل ہے۔ ناظرین یہ پاکستان پہ اچانک جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ تو پاکستان کے تعلقات بڑے اچھے ہیں، پاکستانی فیلڈ مارشل کی بڑی تعریفیں کرتے ہیں، پاکستانی پرائم منسٹر کی بڑی تعریفیں کرتے ہیں، باڈی لینگویج جب ملتے ہیں تو بڑی فرینڈلی ہوتی ہے، لیکن انہوں نے پاکستانی امیگرینٹ ویزا جو ہے اس کے اوپر پابندی کیوں لگائی ہے؟ تو ناظرین ایک بات یاد رکھیے کہ پچھلے تقریباً 2 ہفتوں سے ایران کے اندر جو بڑے پیمانے پہ مظاہرے ہو رہے تھے، فسادات پھوٹے ہوئے تھے، اب تو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ مارے گئے، تو اچانک ایک پاکستانی طیارہ جو ہے وہ ایران میں جاتا ہے اور اس کے بعد اچانک وہاں پہ بڑے پیمانے پہ گرفتاریاں ہوتی، 70 کے قریب جو ہیں موساد کے جو ایجنٹ ہیں وہ گرفتار ہوتے ہیں۔ اس کے بعد صرف 17 گھنٹے کے اندر اندر، یعنی جو 2 ہفتے سے چل رہی بغاوت ہے اور دیگر فسادات ہیں، وہ 17 گھنٹے کے اندر اندر ان کو کنٹرول کر لیا جاتا ہے، تو اس کے اگلے ہی دن پاکستان کے امیگرینٹ ویزا کے اوپر بین لگ جاتا ہے۔ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ ناظرین چیزوں کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں اور کڑی سے کڑی ملائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پاکستان نے امریکہ کے ساتھ تعلقات اچھے ہیں، لیکن پاکستان نے بڑا واضح طور پہ کہا ہے کہ پاکستان ایران کے اندر حالات خراب نہیں تھے، پاکستان کی مغربی سرحد پہ آلریڈی معاملات بڑے خراب ہیں اور پاکستان اب یہاں سے ایران کی طرف سے نہیں یہ معاملات دیکھ سکتا۔ اور دوسرا یہ بھی آپ کو بتا ناظرین کہ اگر یہاں پہ جو گورنمنٹ ہے وہ چینج ہوتی ہے، رجیم چینج ہوتی، تو ڈیفینیٹلی اس کے بعد ایک تو دیگر ممالک کی باری جو ہے وہ باری آ جانی تھی، لیکن ادھر جو سب سے بڑا مسئلہ ہونا تھا وہ پاکستان کی جو مغربی سرحد ہے، وہاں پر ایک شیطان بیٹھا ہوا، تو یہاں پہ متعدد شیطان جو ہے وہ پاکستان کو ایران کے بارڈر پہ نظر آنے تھے۔ اسی وجہ سے پاکستان کا تو خیر یہ ایک بڑا اور غیر معمولی فیصلہ ہوتا ہے۔ پہلے بھی آپ کو بتا کہ پاکستان کے تعلقات اچھے تھے اور ایران نے اس پورے معاملے میں پاکستان کی مدد کرنے پر تشکر کے نعرے لگائے، اور اب بھی ناظرین گمنام اور جو خاموش مجاہد ہیں انہوں نے بڑی پہلے بھی کارنامے سر انجام دیے اور اب بھی بڑی جو مہمات ہیں ان کو سر کیا جا رہا ہے۔ تو آنے والے دنوں کے اندر چیزیں کھلیں گی، لیکن فی الحال آپ کو پتہ لگنا چاہیے کہ پاکستان جو ہے وہ بڑے وائزلی طریقے سے کھیل بھی رہا ہے، لیکن امریکہ کی جانب سے بھی میسج پاکستان کو ضرور دیا گیا ہے کہ ہم جو ہے وہ ہم بھی کچھ نہ کچھ کر سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین اس وقت جو سینیریو مشرق وسطیٰ کے اندر بنا ہوا ہے، جنگ کے بادل ٹلے نہیں ہیں، کسی وقت بھی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کوئی بھی اس طرح کا فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ایران کے اوپر اٹیک کرے، لیکن ایران کے اوپر حملہ ناظرین بہت مہنگا پڑے گا امریکہ کو بھی اور اس کے اتحادیوں کو بھی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔